अस्सलाम वालेकुम। मैं खिज़र क्लासरात मैन अलमारूफ एंकर सियासी तज्ज़िया निगार फरीद राइस साहब मौजूद हैं और दुनिया नल टीवी नल वबस्त हैं और उत्था एक बड़ा अहम और बड़ा शानदार प्रोग्राम करें एक तो मुबारकबाद कबूल बहुत करो। शुक्रिया खज़र साहब। फरीद साहब ये बताइएगा कि कैसा जा रहा है आपका एक्सपीरियंस इस अपने प्रोग्राम के हवाले से। खज़र साहब इस पे मैं ज़्यादा शायद आपको ना कर सकूँ। ओवरऑल बहुत अच्छा है। देखिए अब अभी एज अ जर्नलिस्ट हमारा तो काम है और चैलेंजेस होते हैं आपके पास आपकी ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। तो हमेशा नई जो ज़िम्मेदारी होती है वो अच्छी आपको लगती है और उस ज़िम्मेदारी में आपके साथ जो आपकी सपोर्टिव टीम होती है वो आपको अच्छी, तो अल्हम्दुलिल्लाह आई हैव अ वेरी गुड टीम। ऑल सपोर्ट करने वाले सारे लोग, तो बहुत अच्छा, बहुत शानदार अच्छा, एक्सपीरियंस। बहुत शुक्रिया। आप ना, मैं भी देखता हूँ आपका प्रोग्राम और स्पेशली जब आप आए हैं, वैसे पहले भी था मेरा, लेकिन आपके आने के बाद ज़ाहिर है आपसे एक एहतराम और मोहब्बत का नहीं ताल्लुक़ है, आपकी तो आपकी मोहब्बत है खज़र मैं साहब। कीनली उसे वाच करता हूँ। बड़े अहम इश्यूज़ को आप हाईलाइट करते हैं। बज़ाहिर तो वो शो गपशप का लग रहा होता है, लेकिन उसके अंदर जो इश्यूज़ आते हैं बड़े वैल्यूएबल और बड़े इंपॉर्टेंट। मैं एक छोटा सा इशू आपके सामने रखना चाहता हूँ। वो ये है कि मेरा ताल्लुक़ थल से है। मैंने इसका पहले भी जी ज़िक्र हाँ। किया, हम साथ थे इधर अमादा में रिफ्रेशर कोर्स में। तो वहाँ पे हमने इस चीज़ को नोट किया होगा कि थल की जो 60 डिस्ट्रिक्ट है, खुशाब है, मियाँ वाली जी हाँ। है, बखर है, लिया है, मुजफ्फरगढ़ है, जंग है, चिनियोट है। इन 7 डिस्ट्रिक्ट की 19 कौमी असम्बली की सीटें हैं, 37 सूबाई असम्बली की सीटें। लेकिन इस पूरे रीजन में एक मेडिकल कॉलेज नहीं है, एक डेंटल कॉलेज नहीं है, एक टीचिंग अस्पताल नहीं है, एक वोमेन यूनिवर्सिटी नहीं है, एक इंजीनियरिंग कॉलेज नहीं है, एक ज़राई यूनिवर्सिटी नहीं है, एक डिवीज़नल हेड क्वार्टर नहीं है, एक हाई कोर्ट का बेंच नहीं है, एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट नहीं है। और ये इलाका जो है मुल्तान से शुरू होता है, पिंडी पे ख़त्म होता है। 10 घंटे बस चलती है इस दरमियान जो कुछ मैं आपको बता रहा हूँ कुछ भी नहीं है। हाई मतलब मैं आपको इनवाइट करूं कि आप मेरे गांव हैं तो मैं आपको रास्ता नहीं बता सकता कि आप शोरकोट से आएंगे तब भी आप कलाबाजियाँ खाएंगे, अगर आप मियाँ वाली से आएंगे, बलक कसर से आएंगे तब भी यही असर होगा, कोई और रूट लोगे तब भी यही होगा। तो मेरी अर्ज़ करने का मकसद ये है कि आप एक बड़ी आवाज़ हैं, बड़े सेंसिबल हैं और आपका ग्रुप भी माशाल्लाह बहुत अच्छा ग्रुप है। और इस हवाले से तो ये जो इश्यूज़ हैं इन पे आप क्या समझते हैं? इन पे नेशनल मीडिया जो है किसी जगह नहीं करता, जबकि हम जो है फूड बास्केट हैं। अब लाहौर जो कुछ फेस कर रहे हैं वो हमारे इलाकों से लोग सहूलतें ना होने की वजह से माइग्रेट हो रहे हैं। जो वहाँ पॉपुलेशन का है, पोल्यूशन का है, स्मोक का है, ज़ाहिर लाहौर का फंड तो लाहौर के हिसाब से आता है। और हमारे इलाकों से हमारी रिसर्च के मुताबिक 10 लाख बंदा सालाना शिफ्ट होता है। बिकॉज एजुकेशन नहीं है, हेल्थ नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। इवन नकवी साहब अब मौजूद हैं, वो लाहौर से बाहर ही नहीं निकल आ रहे, जबकि वो हमारे जंग के हैं, बड़े मतलब उसी धरती से हैं, इसी थल से हैं। तो इस पे आपका कमेंट चाहिए था सर। अब खज़र साहब आपने ना इस चीज़ को हमेशा से हाईलाइट किया है। अपनी आवाज़ आपने हमेशा से इस चीज़ के लिए उठाई है और वेरी राइटली इंडिकेटेड। असल में मसला इस चीज़ का नहीं है कि जो इश्यूज़ हैं, इश्यूज़ बड़े ग्रेव हैं, बहुत ज़्यादा मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं। मैं बल्कि एक लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ चैलेंजेस का। मैं पहले मसाइल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया करता था, लेकिन अब मैं समझता हूँ कि हम अगर किसी मसले को मसले के तौर पे लेंगे तो हम कभी भी हल नहीं कर सकते। हम किसी भी इशू को एक चैलेंज समझकर अगर हम लें तो हम उस चैलेंज को जो है वो पूरा करने की सलाहियत भी रखते हैं और उसको हल भी कर सकते हैं। मैं समझता हूँ जो आपने जिस चीज़ की तरफ इशारा किया वो एक चैलेंज है और उस चैलेंज को कंसर्न क्वार्टर्स के साथ साथ इनफरादी तौर के ऊपर भी हम पॉइंट आउट आपका काम पॉइंट आउट करना है, आपका काम रिपोर्ट करना है। आप रिपोर्ट भी करते हैं, आपकी आवाज़ भी एक तवाना आवाज़ है। आपकी कंसर्न क्वार्टर्स में आपकी रसाई है, वफाकी दारुल-हुकूमत में आप बैठे हैं, वज़रा, मुशीर और वो तमाम लोग जिनके साथ जो इस मुल्क को आगे लेके चलते हैं, उनके साथ आपके रवाबित हैं। हम सब भी इसी तरीके से उनके साथ बनते हैं। तो मैं समझता हूँ इनफरादी सतह के ऊपर इन तमाम चीज़ों के ऊपर हमने बात की लेजिस्लेशन या कानून साजी या किसी चीज़ को ओवरकम करने के हवाले से। आपको मालूम है कि हमारे यहाँ पार्लियामान ज़रूर मौजूद है, पार्लियामेंट्री सिस्टम है, पार्लियामान के अंदर कवानीन बनते हैं, कानून साजी होती है, लेकिन बहुत सारे कवानीन जिनकी अहमियत है और जो बनने चाहिए वो अब भी पेंडिंग के अंदर है। इसी तरीके से बहुत सारे चैलेंजेस बशमूल आपकी, अभी मैं बैठा हुआ था ब्रेकफास्ट के ऊपर, तो
ہماری جو گلگت بلتستان سے جو دوست آئے ہیں جی انہوں نے اس مسئلے کی طرف انہوں نے مجھ سے پوچھا اور مجھ سے بات کی کہ فرید صاحب یعنی ہمارے پاس جو ہے وہ ہماری جو گورننس ہے وہ اس طریقے سے توجہ ہی نہیں دے رہی ہے چیزوں کے اوپر، ہمارے جو ایشوز ہیں ان ایشوز کو حل ہی نہیں کیا جا رہا ہے، یعنی ہماری اتنی امپورٹنس ہے، ٹورزم ہمارے پاس ہے، ایجوکیشن ہمارے پاس ہے، ہمارے پاس تو فرید صاحب ایک چیز میں کروں گا، نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب یا زرداری صاحب یا باقی پوری قیادت کہتی ہے کہ جی ہم نے پنجاب کو نا اٹھا کے رکھ دیا ہے، پنجاب جس پنجاب کے تھال کے 7 ڈسٹرکٹ 19 قومی اسمبلی، اگر میں وہ کہوں تو کراچی کے اراؤنڈ جو ہے نا اس کی سیٹیں بنتی ہیں، اتنی ہی پاپولیشن ہے۔ اب چراغ تلے اندھیرے والی بات ہے کہ نواز شریف صاحب بلوچستان میں کلیم کرنے چلے جاتے ہیں، پنجاب کی مثال دیتے ہیں، ہم ملتان کی 16 سیٹیں ہیں، ہماری 19 ہیں، بہاولپور کی ڈویژن کی 15 سیٹیں ہیں، ہماری 19 ہیں، لیکن سیاسی اکائی ہونے کے باوجود پھر ہم ایک فوڈ باسکٹ بھی ہیں، مطلب دریائے سندھ ہمارے ایک طرف ہے، چناب ہمارے ایک طرف ہے، ستلج ہے، راوی ہے، ایون اب لاہور کو بہت بڑا کرائسس ہے پانی کا، آپ کے نوٹس میں ہمارے پاس جو پانی ہے وافر مقدار میں، یہ دنیا کا وحید صحرا ہے تھل، جس کے پاس 4-5 دریا لگتے ہیں جس کو گھیرے ہوئے، لیکن عدم توجہ کا یہ عالم ہے کہ نہ میڈیا اسے رپورٹ کرنے پہ تیار ہے، نہ کچھ اپنے لیے بھی کرنے پہ تیار نہیں، لاہور کو بچانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ خضر صاحب آپ کی بات نا بالکل درست ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہم ان ایشو یا جو چیلنج ہے نا، میں کہتا ہوں کہ وہ بالکل ہے، اس کو اسٹیپ بائی اسٹیپ لینے کی اگر لیا جائے، جو کنسرن کوارٹرز ہیں جو لوگ کر سکتے ہیں ان سے ڈسکشن اس کے اوپر کیا جائے، جہاں پہ بات میڈیا کی ہے، آپ خود ماشاءاللہ ایک بڑے نہیں، میں آپ سے بھی ریکویسٹ کر رہا ہوں اور عزیزی صاحب سے بھی کر رہا ہوں، ایک بڑا معتبر اور بڑا آپ بالکل اس میں میں جو بات مکمل میں جو کرنے جا رہا ہوں اس میں یہ کہ ہم میں سے وہ تمام لوگ تمام ایریاز کی، آپ کے اپنے ایریا کا اپنا چیلنج ہے، آپ کی بلانگنگ وہاں پر ہے، آپ کی اٹیچمنٹ وہاں کے اوپر ہے، یہ چیلنج جو آپ کو درپیش ہے، اسی طریقے کے ملٹیپل چیلنج مختلف رہنے والے جو علاقے ہیں ان کے پاس ہیں۔ ایون سر ہم بلوچستان سے بھی پیچھے کھڑے ہیں، بلوچستان کے پاس ایک میڈیکل کالج تو ہے نا، ایک یونیورسٹی تو ہے۔ بالکل آپ کی بات درست ہے، بالکل آپ اپنی بات سے، میں کہہ رہا ہوں کہ اسٹیپ بائی اسٹیپ نا، چھوٹے چھوٹے اسٹیپ کے ساتھ ہر جگہ پہ اپنے اپنے طور پہ اپنا کردار ہر کوئی ادا کرے، تو میں سمجھتا ہوں صرف آپ کا تھل نہیں بلکہ اپنے اینڈ کے اوپر ہر جگہ کے جو چیلنجز ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں۔ سر لاہور پہ بلین لگا کے لاہور کو ایک آلودگی کے سپورٹ کر دیا گیا، اور اس کی بیسک ریزن میں آپ کے ساتھ اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ بیسک ریزن یہ ہے کہ جب آپ گرد و نواح کا جو تھل ہے اس کو اگنور کریں گے، جہاں سے گندم ہے، گنا ہے، چاول ہے، سبزیاں ہیں وغیرہ وغیرہ ہے، پورا وہ ہے، اس کو مسلسل اور یہ بھی میں مانتا ہوں کہ لغاری رہے، مزاری رہے، گرمانی رہے، کالا باغ کہ نواب رہے، اپنا بزداد رہا، بڑی ایک تعداد رہی، قریشی رہے، کھر رہے، کچھ نہیں کیا، یہ بھی ہمیں ادراک ہے۔ مظفر گڑھ جیسے تاریخی ڈسٹرکٹ میں ارشاد سیال جو ہے، لاسٹ جو سیشن تھا قومی اسمبلی کا، اس میں یہ کہہ رہے تھے کہ اگر آپ ہمیں یونیورسٹی نہیں دے سکتے تو کیمپس دے دیں، نوبت یہ ہے کہ 76 سال بعد بھی نہ سر کہ ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے جو بات کر رہے ہیں بالکل، میں تو دیکھیں ہم لوگ ایز اے جرنلسٹ اپنی چیزیں اپنے تمام ہم جو آپ کے کولیگز ہیں وہ ساری ان چیزوں کے اوپر پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں، ہم بات کر سکتے ہیں، لیکن اصل کام جو کرنے والے لوگ ہیں جنہوں نے یہ کرنا ہے، آپ نے بڑے بڑے اسٹیلورڈز کے نام لیے، آپ نے بڑے بڑے معتبر مدبر سیاستدانوں کے نام لیے، آپ نے بہت بڑے بڑے ایسی شخصیات کا نام لیا جنہوں نے یہاں پہ اپنی ذمہ داریاں ادا کی ہیں۔ مجھے نہیں معلوم کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ کام نہیں کیا، کیوں نہیں کیا، اس کا جواب وہ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں کہ وہ کیوں نہیں کر سکے۔ ہاں، مستقبل کے اندر ہم امید کر سکتے ہیں کہ اب جو لوگ آئیں گے، میاں نواز شریف صاحب آئیں، ضرور ان تک بھی آواز پہنچے گی، آپ پہنچا رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ضرور وہ اس کی طرف توجہ۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری